दोस्तों यूके में वेल्स के एरिया में एक बहुत ही खूबसूरत जगह है। इस पहाड़ी इलाके को ब्रेकन बीकन्स माउंटेन्स कहा जाता है। इस जगह एक फार्म हाउस है। इसका नाम हेऑल फेनॉग विच फार्म है। एक ऐसा पुरस्कार फार्म हाउस जिसके पीछे एक बहुत ही अजीब कहानी छुपी है। एक ऐसी कहानी जिसकी वजह से इस फार्म हाउस की तरफ जाने से लोग आज भी डरते हैं। दोस्तों ये साल था 1989 का। दो मियाँ बीवी बिल और लिज एक नए घर में शिफ्ट होने का सोच रहे थे। ये दोनों लंदन में रहते थे, लेकिन ये चाहते थे कि ये आबादी से दूर पहाड़ों में किसी फार्म हाउस पर अपनी जिंदगी गुजारें। इनका एक बेटा भी इनके साथ था जिसकी उम्र 14 साल थी। एक फार्म हाउस की तलाश में इन मियाँ बीवी को वेल्स के इसी फार्म हाउस का पता चला। वेल्स यूके का ही एक हिस्सा है, लेकिन ये एक अलहदा मुल्क भी है। एक इंतहाई खूबसूरत जगह जहाँ पहाड़ हैं, समंदर है। बहरहाल इन मियाँ बीवी को वेल्स का ये फार्म हाउस बहुत पसंद आया। कम पैसों में पहाड़ों में घिरी हुई ऐसी जगह इनको कहीं और नहीं मिलनी थी। दोस्तों ये मियाँ बीवी 1989 में यहाँ शिफ्ट हो गए। ये एक सुनसान सी जगह थी जहाँ आसपास कोई भी नहीं रहता था। ये दोनों ऐसे ही जिंदगी चाहते थे। खैर पहले कुछ महीने बिल और लिज अपने फार्म हाउस को रेनोवेट करने में लगे रहे। इन्होंने यहाँ अपना एक खूबसूरत सा गार्डन भी बना लिया। ये जिंदगी गुजारने के लिए एक परफेक्ट जगह बन गई थी। लेकिन दोस्तों बिल और लिज ये नहीं जानते थे कि इस खूबसूरत फार्म हाउस में इनके साथ आगे क्या होने वाला है। दोस्तों जो ही गर्मियां खत्म हुई और सर्दियां शुरू हो गईं, तो इस फार्म हाउस में कुछ पुरस्कार वाकयात होना शुरू हो गए। ये वो वक्त था जब ये सारा इलाका बर्फ से ढका हुआ था। ये वाकयात ऐसे शुरू हुए कि इस फार्म हाउस में किसी के कदमों की आवाजें सुनाई दिया करती थीं। ये आवाजें इतनी जोरदार थीं कि बिल और इसकी बीवी लिज और इनका बेटा भी ये आवाजें बहुत क्लियरली सुन सकते थे। ये एक सुनसान जगह थी जहां आसपास कोई और नहीं रहता था, तो फिर किसी के चलने की आवाजें कहां से आ रही थीं? ये फैमिली इस बात से परेशान थी। लेकिन दोस्तों ये तो अभी शुरुआत थी। कुछ दिन के बाद इस फैमिली को लगने लगा कि इनको कोई छुप कर घूर रहा होता है। इनको कोई नजर नहीं आता था, लेकिन इस फार्म हाउस के सन्नाटे में इन तीनों को इस चीज का एहसास होता था। बिल और लिज अभी भी इन वाकयात को उतना सीरियस नहीं ले रहे थे। इनको ये भी डर था कि कहीं इनका बेटा डर ना जाए। लेकिन मामलात यहाँ से मजीद बिगड़ना शुरू हो गए। दोस्तों अब कई दफा इनके सामने इस फार्म हाउस के दरवाजे बहुत जोर से बंद हो जाया करते थे, जैसे किसी ने इनको पकड़कर बहुत ताकत से बंद किया हो। इस फैमिली को इस जगह एक अजीब सी बदबू भी आना शुरू हो गई। ये बदबू अचानक बहुत ज्यादा फैल जाती और अचानक आना बंद हो जाती थी। जाहिर सी बात है कि इन पुरस्कार वाकयात ने इस फैमिली को बहुत ज्यादा डरा दिया था। और दोस्तों फिर यहाँ एक और अजीब वाकया हुआ। इसी दौरान इस फैमिली का बिजली का बिल आ गया। ये बिल 3 महीनों का था और बिल और लिज ये बिल देखकर बहुत हैरान हो गए। ये 750 पाउंड्स का बिल था, जो उस वक्त एक बहुत बड़ी अमाउंट थी। बिल और लिज सोच भी नहीं सकते थे कि इनके फार्म हाउस का इतना ज्यादा बिल आ सकता है। ये नामुमकिन था। इन्होंने फौरन यहाँ एक टेक्नीशियन को बुलाया जिसने इनके फार्म हाउस का मीटर भी चेक किया। लेकिन इस टेक्नीशियन को खुद भी समझ नहीं आ रही थी कि इस फैमिली का बिल इतना ज्यादा कैसे आ गया। वहाँ के इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के पास भी इसका कोई जवाब नहीं था, सिवाय इसके कि ये बिजली इसी फार्म हाउस में इस्तेमाल हुई है। बिल और लिज को लगने लगा कि इनके फार्म हाउस में कोई अनदेखी ताकत रहती है। यहाँ किसी जिन का बसेरा है जो इस फार्म हाउस की एनर्जी को यानी बिजली को खा रहा है। अब दोस्तों ये बिजली की बिल वाली बात की कोई और वजह भी हो सकती है, लेकिन क्योंकि ये मियाँ बीवी बहुत डरे हुए थे, तो इस वाकये के बाद ये और भी खौफ में मुब्तला हो गए और यहाँ से ये फार्म हाउस मजीद डार्क होना शुरू हो गया। दोस्तों ये वो वक्त था जब इन मियाँ बीवी के यहाँ
ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ ایک رات لز اپنی بیٹی کو سلا رہی تھی کہ اچانک اس کمرے کا دروازہ کسی نے بہت طاقت سے بند کر دیا۔ کمرے میں بالکل اندھیرا ہو گیا اور لز کو وہی عجیب بدبو محسوس ہونا شروع ہو گئی۔ اس کی بیٹی بھی روتے ہوئے جاگ گئی۔ لز چیخنا شروع ہو گئی اور اس کی چیخیں سن کر بل بھی بھاگتا ہوا اس کمرے میں آ گیا جہاں اس کو وہی بدبو محسوس ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنی بیوی کو کام ڈاؤن کیا، لیکن دوستو اگلی ہی رات ایک اور ایسا واقعہ ہوا جس کے بعد اس فیملی کی ہمت جواب دے گئی۔ اس سے اگلی رات لز باتھ روم میں باتھ ٹب میں گرم پانی بھر رہی تھی۔ باہر برف پڑ رہی تھی اور ہر طرف بالکل خاموشی تھی جب اچانک کسی اندیکھی طاقت نے اس کو باتھ ٹب میں دھکا دے دیا۔ دوستو کسی نے اس کا منہ پکڑا اور باتھ ٹب کے پانی کے اندر ڈال دیا۔ لز اپنا منہ پوری طاقت سے باہر نکالنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن کسی نے اس کو اتنی مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا کہ یہ عورت ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ اچانک اس کو اس طاقت نے چھوڑ دیا۔ کچھ دیر اور ہو جاتی تو اس کی جان بھی جا سکتی تھی۔ دوستو یہ وہ واقعہ تھا جس کے بعد بل اور لز نے فیصلہ کر لیا کہ اب انہیں کچھ کرنا ہوگا۔ ان کی زندگی اب بہت مشکل میں گھر گئی تھی۔ ان میاں بیوی نے ان لوگوں سے رابطہ کیا جو جنات وغیرہ کے متعلق جانتے تھے تاکہ ان کو پتا چلے کہ اس فارم ہاؤس میں ان کے ساتھ کون رہتا ہے۔ انہوں نے اس فارم ہاؤس کی ہسٹری بھی پتا کی کہ ان سے پہلے یہاں کون رہتا تھا اور اس جگہ کیا کچھ ہوتا تھا۔ دوستو اس فارم ہاؤس کی ہسٹری بھی کافی ڈارک تھی۔ بل اور لز کو 3 باتیں پتا چلیں جو بہت عجیب تھیں۔ ایک بات تو یہ تھی کہ اس فارم ہاؤس کے نیچے کچھ قبریں بنی ہوئی تھیں۔ جب اس فارم ہاؤس کو تعمیر کیا گیا تھا تو وہ قبریں اس کے نیچے ہی آ گئی تھیں۔ دوسری بات یہ تھی کہ 1848 میں یعنی اس وقت سے 150 سال پہلے اس فارم ہاؤس میں ایک قتل ہو چکا تھا، ایک آدمی کا قتل جس کو اسی کے دوست نے کلہاڑی سے مار دیا تھا۔ اور دوستو تیسری بات نے اس فیملی کو بہت ڈرا دیا تھا۔ وہ بات یہ تھی کہ اس فارم ہاؤس پر لوگ آ کر شیطانی چلے کاٹا کرتے تھے۔ یہ ایک سنسان جگہ تھی اور کالا جادو کرنے والے شیطانی لوگوں کے لیے یہ ایک پرفیکٹ جگہ بن چکی تھی۔ یعنی اس فارم ہاؤس کا پاسٹ کافی ڈارک تھا۔ دوستو اس دوران اس فیملی کی مشکلات مزید بڑھ گئیں۔ انہوں نے اپنے فارم پر کچھ جانور پالے ہوئے تھے اور یہ جانور آہستہ آہستہ مرنا شروع ہو گئے۔ یہ کیوں مر رہے تھے اس فیملی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا، یہاں تک کہ ان میاں بیوی کو اس جگہ ایک عورت کا سایہ بھی دکھائی دینا شروع ہو گیا۔ یہ سایہ اچانک غائب ہو جاتا تھا اور یہ میاں بیوی بس دیکھتے ہی رہ جاتے تھے۔ دوستو اس کے ساتھ ساتھ بل کی طبیعت بھی خراب ہونا شروع ہو گئی۔ یہ کئی گھنٹے اکیلے کرسی پر بیٹھا رہتا تھا۔ یہ ہر وقت شدید غصے میں بھی رہتا تھا۔ لز اپنے شوہر کی یہ حالت دیکھ کر سمجھ گئی کہ یہ مزید اس جگہ نہیں رہ سکتے اور اس فیملی نے اس فارم ہاؤس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ تب سے اب تک اس فارم ہاؤس کو ہیول فینوگ وچ فارم کہا جاتا ہے۔ دوستو ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جس جگہ یہ فارم ہاؤس موجود ہے وہ سارا ایریا انہی قصے کہانیوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس علاقے میں ایسے کئی واقعات مشہور ہیں، لیکن اس فارم ہاؤس کی کہانی تو اتنی مشہور ہو گئی کہ 2022 میں BBC ریڈیو پر اس سارے واقعے کو کور کیا گیا تھا۔ اس پروگرام کا نام The Witch Farm تھا۔